अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम गौहर के साथ और मैं हूं आपका मेज़बान गौहर भट्ट। पाकिस्तान में मौजूदा हुकूमत की जो खारजा पॉलिसी है वो बड़ी कामयाब रही है, जिसके नतीजे में पाकिस्तान के अंदर सरमायाकारी अब होने जा रही है। इस सिलसिले में सऊदी वफ्द ने एक दौरा किया, उसकी तफसीलात क्या हैं उस पर बात करेंगे। और साथ ही साथ मियां नवाज शरीफ साहब जो हैं उनके ऊपर एक केस बनाया गया था नैब की जानिब से, और वो केस ये था कि गाड़ी कोई ली थी। अब नैब ने इस्तदा की कि जनाब वो केस जो है उसको ख़त्म कर दिया जाए और मियाँ साहब को उस केस से बरी कर दिया जाए। साथ ही साथ मियाँ साहब जो हैं खुद भी वो एक्टिव हो गए हैं और अब वो अपनी बेटी जो कि वज़ीर आला हैं पंजाब की, उनके साथ कीमतों के हवाले से फ़िक्रमंद होकर मुख्तलिफ जगहों पर देखे जा रहे हैं और उस हवाले से वीडियोज़ भी वायरल हैं। इन सारे इशूज़ पर बात करेंगे। हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं जनाब रिजवानुर रहमान रज़ी साहब, उनके साथ तशरीफ़ फरमाएँ जनाब खालिद फ़ारूकी साहब, और उनके साथ बैठे हैं इमदाद सुमरू साहब। तीनों बहुत सीनियर सहाफ़ी और तजिया निगार हैं। जनाब रज़ी साहब, ये बताइएगा कि जो सऊदी अरब का वफ़द आया और बड़ा यानी आला सतही वफ़द था, और उस वफ़द के दौरे में बहुत उम्मीद पैदा हुई है कि पाकिस्तान के अंदर सरमायाकारी आएगी। कहा जा रहा है शायद $5 अरब या $7 अरब की, या इससे ज़्यादा भी है। इससे ज़्यादा भी हो सकती है। बुनियादी तौर पे हमने अपना जो ज़रफ़ है वो दिखाना है कि हम कितनी सरमायाकारी को होल्ड कर सकते हैं, अब्जॉर्ब कर सकते हैं, बर्दाश्त कर सकते हैं। लेकिन मुझे इसका एक पस मंज़र बताने की इजाज़त दी जाए, आपकी जी प्लीज़ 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 ज़रूर बताएं। सऊदी अरब जो है वो देखिए, मैंने आपसे ये सवाल सबसे पहले इसलिए किया क्योंकि आप की जो एक्सपर्टीज़ है ना, हाँ, वो इकोनॉमिक्स है, बिल्कुल, तो इसलिए मैंने आपसे ये बात। सऊदी अरब जो है वो पाकिस्तान का बहुत ओल्ड और टाइम टेस्टेड फ्रेंड है। बिल्कुल ठीक बात। 3 साल पहले पाकिस्तान और सऊदी अरब के ताल्लुकात के दरमियान एक बैड पैच आया था, लेकिन इस दौरे से पता चला कि दोनों साइड्स वो वाला पैच भूल जाना चाहते हैं। सऊदी अरब भी भूल जाना चाहता है, हम भी भूल जाना चाहते हैं। तो हम दोबारा से आपस में जुड़ने की कोशिश कर रहे हैं। सबसे पहले पाकिस्तान के आर्मी चीफ हाफिज सैयद आसम मुनीर शाह साहब तशरीफ़ लेके जाते हैं सऊदी अरब, और सऊदी फरमारवा तो नहीं कहेंगे, वज़ीर आज़म उन्होंने अपने लिए लक़ब पसंद किया है, MBS ने उनसे मुलाकात करते हैं। फिर उसके बाद उन 16 माह की गवर्नमेंट के अंदर शहबाज शरीफ साहब 2 दफ़ा जाते हैं सऊदी अरब, कुछ बातचीत होती है, और उसके बाद जब वो दोबारा मुंतखब होते हैं वज़ीर आज़म तो फिर जाते हैं और MBS से मुलाकात, और वो जो प्रोटोकॉल मिलता है उनको, शाही महल का वो ख़ास हिस्सा जहाँ पे शाही मेहमानों को ठहराया जाता है और वो खाल खाल ही खुलता है सरबराहाने ममलकत के लिए भी, वहाँ पे उनको प्रोटोकॉल दिया जाता है, ठहराया जाता है। और उसके बाद फिर फौरी तौर पे कहा जाता है कि जी MBS पाकिस्तान के दौरे पे तशरीफ़ लाएं। तो MBS क्या करने आए? अब बात यहाँ पे होती है कि MBS क्या करने आए। देखिए, उनका एक प्रोटोकॉल है, वो जहाँ पे जाते हैं वहाँ पे एग्रीमेंट साइन करते हैं, अंडरस्टैंडिंग्स होती हैं, ट्रेड की बात होती है, इन्वेस्टमेंट की बात होती है। ये वफ्द जो था जिसकी तादाद 100 के करीब थी, इसके अंदर उनके वुज़रा, अहम वुज़रा, एग्रीकल्चर के वुज़रा और इंडस्ट्रीज़ के वुज़रा वो थे, इसके अंदर थे। उसके बाद उनके बड़े बड़े सरमायाकार वो थे, और ये लोग आए हैं ज़मीन हमवार करने के लिए, फ़िज़ा पैदा करने के लिए, कि अगर सऊदी अरब ने पाकिस्तान के अंदर इन्वेस्टमेंट करनी है तो उसके कौन कौन से शोबे हैं जिनको वो सॉर्ट आउट कर ले। प्राइवेट इन्वेस्टमेंट अपनी जगह पे होगी, सऊदी सरकारी सतह के ऊपर और होगी। सरकार ने तो पहले भी हमें $3 अरब हमारे हमेशा ही हमारी मदद की दिया हुआ है, और $2 अरब का सालाना हम तेल उनसे डेफर्ड पेमेंट के ऊपर ले रहे हैं। तो पाकिस्तान के सालाना बजट के अंदर $5 अरब का तो कंट्रीब्यूशन है ना जी उनका पहले ही, जो कि वो रोल ओवर भी कर देते हैं हर 6 महीने साल के बाद। तो अब ये जो वफ्द था, इसका मकसद था कि वो आके यहाँ पे ज़मीनी हकायक को देखे और अपने पार्टनर्स देखे। यहाँ पे गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान वहाँ के प्राइवेट सेक्टर के लोगों की पार्टनर बनेगी, गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट पार्टनरशिप होगी, या प्राइवेट सेक्टर टू प्राइवेट सेक्टर पार्टनरशिप होगी। लेकिन प्राइवेट सेक्टर को उनकी हुकूमत की तरफ से भी और हमारी हुकूमत की तरफ से भी ये पूरी यकीन दहानी करवाई गई कि सर अगर वो आपस में भी करते हैं तो सरकार के छत्र छाया उनको हासिल होगी। ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। इसमें $5 से $15 अरब के दरमियान फिगर कहीं पे भी स्टैंड कर सकता है।
اچھا یہ میں عرض کر رہا ہوں پورا وہ جو ان کا پڑھنے سننے کے بعد. تو ایک تو دیکھیے اس سے ایک تو یہ فنانس والی سائیڈ کے اوپر اکانومی والی سائیڈ کے اوپر ہوا نا. دوسرا جو ایک تاثر پیدا کیا جا رہا تھا, کچھ لوگ بیٹھے ہوئے بتا رہے تھے ہمیں جیل کے اندر سے کہ پاکستان آئسولیٹ ہو گیا, ٹھیک ہے, تو ان کے لیے بھی ایک رپلائی ہے. اور میں آپ کو ایک اور بات بتاتا چلوں کہ اس کے بعد قطر کا ڈیلیگیشن بھی آ رہا ہے, اس کے بعد ایران کا ڈیلیگیشن بھی آ رہا ہے, اور اگلے ہفتے 15 دن کے اندر بہت بڑی ایکٹیویٹی ہوگی. پاکستان اس خطے کے اندر سینٹر آف وہ بننے جا رہا ہے. اب دیکھیے نا, سعودیہ اور ایران کے جو آپس میں تعلقات ہیں ان کی نیچر دیکھیے, اور آپ یہ دیکھیے کہ ایک ہفتے کے فرق کے ساتھ دونوں ممالک کے وفود اور بڑے وفود, ایران کے وفد کے اندر تیل کی تجارت اور گیس جو پاکستان نے ان سے لینی ہے, یہ سارے معاملات ڈسکس ہوں گے. یعنی اس خطے کے دو رائیول قوتیں جو ہیں وہ پاکستان کی مہمان بن رہی ہیں. یہ چھوٹی بات تو نہیں ہے نا. نہیں, یہ بڑی بات ہے. تو اس کا مطلب ہے خالد فروغی صاحب کہ ہماری خارجہ پالیسی ہے جس کا جو فائدہ ہے اب ہمیں ملنے جا رہا ہے وہ پاکستان کی عوام کو. ظاہر ہے کہ سرمایہ کاری آئے گی تو اس سے پاکستان کی عوام کو فائدہ ہوگا. بالکل صحیح ہے, فائدہ ہوگا. اور سر نے بڑی تفصیل کے ساتھ میرا خیال ہے کافی چیزوں کو, کافی کیا تقریباً سبھی جو ان دنوں میں زیر بحث آ سکتی ہیں ان سب پہ انہوں نے بات کی ہے. اکانومی بیسڈ خارجہ پالیسی پاکستان کی ہے اس وقت. آپ سمجھے کہ جو پرانے وزیر خزانہ تھے, میں بڑا خوش اس بات سے بھی ہوں, بعض لوگ ناراض بھی ہوتے ہیں کہ جی ڈار صاحب کو ضروری تھا کہ ابھی ان کو وزارت خزانہ نہیں دی گئی تو ان کو لازمی تھا کہ وزیر خارجہ بنا دینا تھا. میں سمجھتا ہوں کہ یہ بڑا ہی ایک عقل مندی والا فیصلہ ہے. وہ سمجھتے ہیں پاکستان کے تعلقات کی نزاکتوں کو بھی سمجھتے ہیں, اور ان کو وزیر خارجہ بنانے کا میرے خیال کے مطابق 1-2 سال کے بعد پتہ چلے گا. ایک بات تو یہ ہو گئی. دوسری یہ ہے کہ یہ جو سعودیہ کا وفد جو آیا ہے یہ پاکستان کو بیسیکلی ایک کانفیڈنس دینے کے لیے آیا ہے. آپ کو یاد ہونا چاہیے کہ جب سی پیک شروع ہوا تھا اس وقت پاکستان اسی طرح کے ایک کرائسس میں تھا. دہشت گردی کے الزامات تھے, ویسٹ کی طرف سے لگائے جاتے, بھارت کی طرف سے لگائے جاتے, امریکہ کی طرف سے لگائے جاتے. کوئی ملک پاکستان میں سرمایہ کاری کے لیے تیار نہیں تھا. لیکن وہ ایک گیم چینجر کہا جاتا تھا اس وقت اس کو, کہ جس طرح سے سی پیک کا پروجیکٹ شروع ہوا اور $60 بلین کی سرمایہ کاری کا کے لیے ایک انیشیٹو لیا گیا. اس میں بہت سرمایہ کاری ہو بھی چکی ہے اور پروجیکٹس جو ہے اس وقت چل بھی رہے ہیں. 2 پارٹنر دنیا میں پاکستان کے ہیں بنیادی طور پہ. ایک تو وہ ہے جس کو ہم امریکہ کہتے ہیں, جس کے ساتھ ہم اپنی ٹریڈ کرتے ہیں. لیکن بیسیکلی پاکستان میں انویسٹمنٹ کے نقطہ نظر سے موجودہ وقت میں 2 پارٹنر ہیں, ایک چائنا ہے اور ایک سعودی عرب ہے. بالکل. چائنا نے پاکستان میں پروجیکٹ شروع کیے سی پیک, اور اس کے نتیجے میں ہم دیکھتے ہیں کہ اس میں کام کی رفتار سست ہوئی. کیوں ہوئی یہ ہم سب جانتے ہیں. 3-3.5 سال تک کام ہوا ہی نہیں, اس پہ روک دیا گیا. پروجیکٹ کو فیل کرنے کی کوشش کی گئی. کن لوگوں نے کی ان کے نام بھی ساری قوم جانتی ہے. وہ کس طرح سے چائنیز پریزیڈنٹ نے آنا تھا, اس کے دورے کو خراب کرنے کی کوشش کس نے کی تھی وہ بھی سب جانتے ہیں. اب یہ جو سعودیہ کا جو وفد آیا یہ دورہ بھی خراب کرنے کی کوشش کی گئی ہے. کل ان کی طرف سے ایک بیان اس کے بارے میں لیکن آج وہ ساری چیزوں سے وہ مطلب آفیشیلی ان کا ڈینائل آ نہیں, یہ تو وہی بات ہے, پہلے بات کے حوالے اور اس کے بعد پھر دوسری بات آپ کر جائیں گے. سارا کچھ دونوں طرح کے میسج اس میں آئے ہیں, اس کو اتنا ایزی اور اس کا آسان نہ لیں. لیکن یہ جو سعودیہ کی انویسٹمنٹ ہے اس میں دونوں باتیں بڑی اہم ہیں. ایک تو گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ جو ان کی سرمایہ کاری ہے, دوسرا پرائیویٹ سیکٹر جو ہے اس کے رابطے بحال ہوئے ہیں, اور وہ سرمایہ کاری پاکستان میں ہوگی. اسٹاک مارکیٹ میں سرمایہ کاری ہوگی, وہ جو ہمارا ریکوڈک پروجیکٹ ہے اس میں سرمایہ کاری ہوگی. اس میں پاکستان کی جو کچھ تحفظات ہیں, پاکستان کینیڈین کمپنی کے ساتھ ان کے ساتھ ایک بیلنس رکھنا چاہتا ہے, اور اس میں سرمایہ کاری کا ایک خاص وہ بھی پاکستان اس میں دیکھ رہا ہے. باقی زراعت کے شعبے میں سرمایہ کاری, اور شاید میں اگر بھول ہی رہا رضا تو جو منسٹر ہیں نا ان کے سرمایہ کاری کے وہ بھی ساتھ آئے ہیں. اور یہ جو منسٹر ہیں ان کے سرمایہ کاری کے یہ کون ہیں؟ یہ جو ان کی کمپنی آرامکو ہے, یہ اس کے چیف تھے. ان کو پہلے اس کے چیف تھے, اور وہ سب سے بڑی انویسٹمنٹ کمپنی دنیا کی جو ہے آئل اسی پیٹرولیم میں, تو اس سے بڑا نام ہی کوئی نہیں ہے. بالکل ٹھیک بات. $200 بلین شاید اس کی ورتھ ہے اس کی. سو اتنی بڑی کمپنی کا جو سربراہ تھا اس کے بعد ان کو انہوں نے بنایا سرمایہ کاری کا منسٹر, اور اس
टूर पे, वो भी साथ आए हैं। फारूकी साहब, वो ना सऊदी जो एस्टेब्लिशमेंट है उसके अंदर वो ब्रेन समझे समझे जाते हैं Financial पूरे brain सऊदी जिसको पूरे कहते हैं। सऊदी अरब में। उनको हर जगह पे जहां भी उन्होंने करना होता है कंसल्टेशन, कोई गाइडलाइन कोई, उसमें क्रॉन प्रिंस जो हैं उनके बहुत करीबी हैं। सो इससे ये अंदाजा होता है कि क्या चीजें हो रही हैं। अच्छा, पाकिस्तान में जो अच्छी बात हो रही है, जिसके तरफ रजी साहब ने भी इशारा किया, वो ये है कि SIFC कायम हुई। जी जी, हमारा एक इंटरम सेटअप आया, उस इंटरम सेटअप में कुछ उससे पहले PDM की हुकूमत थी, वो जो पॉलिसीज उस वक्त तय हुई थी, उन पॉलिसीज को लेके इंटरम सेटअप भी चला। वही पॉलिसीज फिर अब हम इस गवर्नमेंट में भी देख रहे हैं। पॉलिसियों का तसलसल है। ये जो हम कहते हैं ना कि कितनी सरमायाकारी होगी, सरमायाकारी, मैं इस बात से बिल्कुल मुत्तफिक हूँ कि सरमायाकारी आप उतनी लें जो आपकी इकॉनमी जो है बर्दाश्त कर सके, जो आपकी इकॉनमी लेके चल सके। जो आपको पता है कि PTI का दौर था ना, उसमें पाकिस्तान की मईशत को उसकी जो उसकी कैपेसिटी थी उससे तेज रफ्तारी से भगाने की कोशिश की गई थी। नतीजा ये निकला कि वो रास्ते में मोटरसाइकिल खराब हो गई और आज तक हम उसको देख रहे हैं कि पहुंचना बिल्कुल भी ठीक कैसे बात है। सो ये जो इस वक्त जिन शोबों में मैं समझता हूं कि अगर रिफाइनरीज का जैसे शोबा है, इसमें पाकिस्तान की देखिए ना, पाकिस्तान की जो इंपोर्ट्स हैं पेट्रोलियम की, वो कितनी ज्यादा है। अच्छा, जब आपके पास रिफाइनरी की फैसिलिटी कोई नहीं है, तो आप अगर पाकिस्तान के अंदर वो फैसिलिटीज ले आते हैं, आप ज़राअत के अंदर उनकी इन्वेस्टमेंट करवाते हैं, आप जो आपकी बड़े इदारे हैं, PIA है, इसी तरह दूसरे जो भी जहां निजकारी की बात इस वक्त हो रही है। मुझे भी होता है कि शायद कौमी क्रिकेट टीम के कप्तान बाबर आजम न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के दरमियान जारी क्रिकेट सीरीज़ के हवाले से। ये थी ताज़ा तरीन। हम सब पाकिस्तानी हैं और हम में से कोई भी सिंधी, बलोची, बंगाली, पठान या पंजाबी नहीं है। हमें सिर्फ और सिर्फ अपने पाकिस्तानी होने पर फख्र होना चाहिए। खालिद फरूकी साहब, वो ये है कि शहबाज शरीफ साहब की जो पहली हुकूमत थी सोमरू साहब, उसकी जो पॉलिसीज थी उसको कैरी ऑन किया जो हैं निगरान गवर्नमेंट ने, और फिर वही पॉलिसी जो है वो आगे शहबाज शरीफ की दूसरी गवर्नमेंट भी आई है, और इसके अब समरात जो हैं वो अब आना शुरू हो गए हैं। लेकिन क्या इससे फौरी तौर पर सोमरू साहब महंगाई में कमी आ जाएगी? देखिए आम आदमी का मसला जो है वो महंगाई है, गरीब से बेरोजगारी है। जी सर, कहावत है कि भूखे से पूछा जाएगा कि 2 और 2 कितना, तो वो कहता है 4 रोटियां। तो बिल्कुल ऐसी है, महंगाई इशू है, लेकिन ज़ाहिर है महंगाई ऐसे तो ख़त्म नहीं होगी ना। इन्वेस्टमेंट आएगी, रोज़गार होगा, मईशत बेहतर होगी। आप जो हमारा सारा का सारा सरमाया तो कर्जे उतारने में चला जाता है, तो गरीबों को नहीं दे सकते रिलीफ। ठीक अब जो आप बात फरूकी साहब कर रहे थे, जो आपने जब पॉइंट आउट की है ना, वो ये है कि तसलसल हमारे यहाँ नहीं रहा, कभी भी नहीं रहा। हमारा ये अलमिया रहा है कि एक हुकूमत पॉलिसीज़ बना के जाती है, दूसरी आती है सियासी मुखालफत में उसको उड़ा के चली जाती है। गुज़िश्ता हुकूमत ने क्या किया CPEC के साथ, वो तसलसल नहीं रहने दिया, तो लिहाजा इतनी बड़ी सरमायाकारी रुक गई, इतना बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर बनना था वो सारा का सारा रुक गया। और दूसरी अप्रोच जो जिसका इजहार सऊदी वज़ीर ख़ारजा ने किया खुद कल इसहाक डार साहब के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस में, उन्होंने कहा कि एक नई अप्रोच जो है वो मिली है, मुस्बत अप्रोच मिली है पाकिस्तान में, जो एक अच्छी चीज़ है। यानी वो एतमाद नहीं था दुनिया को पाकिस्तान के ऊपर कि यहाँ पर माहौल मिलेगा सरमायाकारी का, लेकिन वो कह रहे हैं जो SIFC में बैठ के जो चीज़ें सामने आई हैं उससे एक पाकिस्तान में पॉजिटिव अप्रोच आई है। अब होगा क्या
کہ سعودی عرب کیونکہ آج جو اپنا چیزیں سامنے آئی ہیں اس میں کوئی $32 ارب کی ہماری حکومت کی خواہش ہے کہ مختلف شعبوں میں انویسٹمنٹ ہو سکتی ہے، briefings دی گئی ہیں۔ briefings دی گئی ہیں، تو اس میں ظاہر ہے فوری جتنی بھی آتی ہے 5 ارب آتی ہے، یا رضی صاحب جس طرح کہہ رہے ہیں کہ $15 ارب تک جا سکتی ہے، لیکن ہر شعبے میں ہے، کان کنی میں بھی ہے، جو سونے اور تانبے کی جو کان ہے اس میں ہے، اپنا ہماری جو ایئر لائن ہے PIA اس میں ہے، اچھا جو سب سے امپورٹنٹ زراعت ہے، زراعت ہے سب سے امپورٹنٹ زرعی شعبہ ہے۔ تو اس سے ہوگا کیا کہ جو دنیا کا اعتماد نہیں تھا ہمارے اوپر ہماری جو پالیسیز شفٹ کی وجہ سے، وہ بحال ہوگا۔ اگر سعودی عرب اتنی بڑی انویسٹمنٹ کرتا ہے تو پھر دوسرے ممالک بھی آئیں گے نا، اور پھر اس سے بڑی بات کہ ہمارا جو اپنا انویسٹر ہے پاکستانی جو باہر بیٹھا ہوا ہے جس کے پاس بہت پیسہ ہے، جب ماحول سازگار ہوگا اور اس کو لگے گا کہ انویسٹمنٹ جب وہ یہاں کریں گے تو ان کی انویسٹمنٹ جو ہے وہ محفوظ ہوگی، تو وہ بھی یہاں پہ آئے گا۔ تو یہ ایک راستہ کھلا ہے، جو پاکستان میں ایک دروازہ بند تھا نا وہ کھل گیا ہوا ہے، اور ظاہر سعودی عرب نے اپنا دوستی کا حق ادا کیا ہے۔ سعودی عرب نے تو ہمیشہ دوستی کا حق ادا کیا، اور ہمیشہ ہی سعودی عرب اور چائنا میرے خیال دو ایسے ممالک ہیں جو ٹائم ٹیسٹڈ فرینڈز ہیں ہمارے۔ لیکن میں دیکھیں نا پھر جو جیل میں بیٹھ کے نا سوچ رہے ہیں کہ پاکستان سری لنکا بنتا، انہوں نے کوشش کی اس ایشو پر اسی طرح کا حملہ کرنے کی کوشش کی ہے، لیکن ایک لائٹر وین کے اوپر سعودی عرب نے تو طیارہ بھی دیا تھا آپ کو امریکہ جانے کے لیے، تو انہوں نے حملہ کیا ہے اور آپ کپ جیت کے آ گئے تھے، آپ کافی جیت کے آ گئے تھے، اسی طرح کا حملہ کیا جس طرح 2014 میں کیا تھا جب چائنا کی انویسٹمنٹ آ رہی ہے۔ بالکل تو یہ باز نہیں آ رہی ہے کیونکہ پاکستان میں سیاسی استحکام اور معاشی استحکام وہ نفرت اور افراتفری اور انتشار کی سیاست کی موت ہے۔ تو جو نفرت کے پانی میں پلنے والے جو اچھا، میں آپ سے گزارش کروں کہ یہ آپ صبر صاحب دیکھیں کہ جیسے عطا تارڑ صاحب نے آج کہا کہ جو جس سیاسی قوت کا یہاں پہ اشارہ کناؤں میں ذکر ہو رہا ہے ان کے اپنے درمیان بے تحاشا اختلافات ہیں، اور وہ آپس میں یعنی بالکل ایک دوسرے کے دست و گریبان ہیں۔ اب تو ان کا جو کور کمیٹی کے اجلاس ہوتے ہیں وہ بھی ایسے ہی شروع ہوتے ہیں، یعنی وہ گالم گلوچ سے شروع ہوتے ہیں اور دست و گریبان پہ ختم ہوتے ہیں، اس طرح کے حالات ہیں۔ وہ ان کے جو بانی ہیں ان کی پرانی عادت ہے اپنی ٹیم کو لڑا کر چلنا، کسی کو کچھ کہتے ہیں کسی کو کچھ کہتے ہیں۔ اچھا پولیٹیکلی ان کو اس کا نقصان ہو رہا ہے بہت زیادہ، اچھا وہ کسی کو کیونکہ بڑا لیڈر بنتے دیکھنا نہیں چاہتے، وہ اپنے علاوہ کسی کو کچھ نہیں سمجھتے نا، تو لہٰذا وہ جو فرنٹ پہ آتا ہے جس کو تھوڑی سی پذیرائی ملتی ہے، ظاہر ان کا ایک اپنا اچھا بڑے سمجھ سے ویسے میں عرض کروں بڑے لیڈر والی بات نہیں ہے کہ بڑا لیڈر بنتا نہیں دیکھنا چاہتے، بیسیکلی ایک ان کو نصاب دیا جاتا ہے، ایک قاعدہ دیا جاتا ہے، لیکچر دیا جاتا ہے کہ بھئی یہ باتیں کرنی ہیں آپ لوگوں نے۔ کچھ لوگ ان کی اس توقع پہ پورا نہیں اترتے، بنیادی طور پہ ہوتا ہی ہے، کچھ لوگ اتنی غالم گلوچ نہیں کر پاتے، بد زبانی اتنی نہیں کر پاتے۔ وہ اصل میں توقعات جو ہیں وہ یہ نہیں ہے کہ بھئی یہ بندہ پرفارمنس کا معیار دیکھیں نا کیا ہے، پرفارمنس کا معیار یہ ہے کہ وہ جلسے میں کھڑے ہو کے کتنی بد زبانی کر سکتا ہے، کس طرح کی دوسرے لیڈروں کے بارے میں گفتگو کر سکتا ہے۔ میں کل بھی حیران ہوا ایسے وقت میں جب ہم نے کسی پاکستان کے جو اس وقت کے حکمران ہیں، مجھے نہیں یاد پڑتا کہ میں نے کبھی صدر آصف زرداری سے، کبھی پرائم منسٹر شہباز شریف سے یا باقی وزراء سے کسی دن بھی ڈاکو کا لفظ سنا ہو، کسی مخالف کے بارے میں چور کا لفظ سنا ہو، کہا ہی نہیں۔ آپ نے سنا کتنی بار آیا، کتنی بار ہمارے سامنے کسی نے ٹی وی پہ میڈیا پہ کہا، کتنی بار اخبارات میں چھپا، یہ لفظ جو ہیں ایسے لگا کہ ہماری ڈکشنری سے جو روزمرہ کی زبان تھی اس سے غائب ہو گئے۔ لیکن تہذیبی کا کلچر باقاعدہ بنا دیا گیا ہے۔ کل پھر میں نے وہی الفاظ جو ہیں، ذرا سی بات ہوئی کہ کیا آپ ڈائلاگ کرنا پسند کریں گے، انہی میں سے کوئی فرما رہے تھے کہ ہم نے ڈاکوؤں سے بات نہیں کرنی۔ اچھا یہ دیکھیں یہ جو اچھا اس طرح کی گفتگو کرنے سے نا ایک سیکنڈ اس طرح کی گفتگو کرنے سے ہو سکتا ہے کہ یعنی آپ کو تھوڑا بہت کلیپ مل جائے، یعنی کسی کا آپ تمسخر اڑاتے ہیں، کسی کا مذاق اڑاتے ہیں تو ہو سکتا ہے اس سے آپ کو لافٹر مل جائے، لیکن لوگ اس کو سیریس نہیں لیتے، یہ ختم ہو جاتی ہے نا یہ چیز، اور یہ چیزیں جو ہیں یہ دیر پا نہیں ہوتی ہیں۔ لوگ آپ کو ایک مسخرے کے طور پر تو لے سکتے ہیں لیکن آپ کو سنجیدہ سیاستدان یا لیڈر کے طور پہ نہیں لیتے۔ اس پہ ٹک ٹاک تو بن سکتا ہے، اس پہ ٹک ٹاک بن سکتا ہے، کچھ لوگ کوئی سیاست ہے جو صرف ٹک ٹاک پہ چل رہی ہے۔ یہی تو رہا ہے نا، یہ علمی ہے، یہ علمی ہے۔ رئیس صاحب آپ کچھ کہہ رہے تھے؟ میں نا اس کے حوالے سے دیکھیے یہ جو رویہ ہے نا، جب کوئی دوسری ریاست کا اور خاص طور پہ دوست ملک کا کوئی لیڈر جو ہے وہ آپ کے دورے پہ آیا ہو، آپ بھلے اپوزیشن میں ہیں
ہم نے اپنی ہوش کے اندر یہ دیکھا ہے بینظیر بھٹو مرحومہ شہیدہ اور نواز شریف یہی دو پولیٹیشین رہے ہیں نا ایک دوسرے کے مقابل کے اندر, لیکن وین اٹ کمز ٹو پاکستان فرینڈ تو اس فرینڈ کے بارے میں بد زبانی نہیں کی گئی, کبھی بھی نہیں کی گئی, کسی بھی طرف سے نہیں کی جاتی رہی. لیکن یہ پہلا موقع ہے کہ سعودی عرب جیسے دوست کا ڈیلیگیشن آ رہا ہے, لیکن یہ ہے کہ ان کا الزام لگا رہے ہیں کہ انہوں نے ہماری حکومت گرائی. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ان کی جو بھی بات انہوں نے کی اس کے بعد پھر آفیشیل چونکہ ان کا ڈینائل آ گیا تو ہم اس بات کو یہی پہ رہنے دیتے ہیں. تربیت کا مسئلہ ہے نا, تربیت کا مسئلہ اپنی جگہ پر ہے, مگر یہ اب میں ذرا ایکچولی بات جو کرنا چاہ رہا ہوں, بڑے سمپل سے آدمی ہیں, ڈینائل آ گیا. اور بھئی یہ بات جس بندے نے کہی ہونا کیا چاہیے, جس بندے نے یہ بات کہی کس کے بارے میں کہی, ایک دوست ملک کے بارے میں, اس کے خلاف کارروائی کرے پارٹی, اس کو نکالے کہ بھئی تم نے یہ حرکت کیا کی ہے. آپ یہ معلوم آپ کو یہ ہونا چاہیے کہ جب اس طرح اس لیول پہ کوئی بندہ حماقت کا مظاہرہ کرتا ہے کارروائی کی جاتی ہے. آپ کل بلا کے اسی کو شاباش دے رہے ہوں گے, آپ کل نہیں اس کو ایک دے رہے ہوں گے, کل ذمہ داری دی ہے اس کو, کل اس کو ذمہ داری دی ہے. میں ایک اور بات کرنا چاہ رہا ہوں جو رضی صاحب نے بات کی نا, رضی صاحب یہ دوست ملک کے سربراہان کا یا وفود کا آنا تو اور بات ہے نا. بطور وزیر خارجہ بلاول بھٹو جب باہر گئے, ان سے جب ان صاحب کے متعلق سوال ہوتا تھا تو وہ کہتے ہیں وہ میں نے گھر جا کر سیاست کرنی ہے, یہاں اگر میں نے لوکل سیاست نہیں کرنی. بالکل ٹھیک بات ہے, یہ اصل میں اپروچ کا مسئلہ ہے نا. بھٹو صاحب گئے تھے شملہ, بھٹو صاحب گئے تھے مذاکرات کے لیے, تو ساری اپوزیشن کہاں تھی, ان کے ساتھ تھی, بالکل ان کے ساتھ کھڑی تھی, رخصت کیا تھا. یہ ہے جمہوری کلچر, اور وہی لوگ انتہائی شدید مخالف تھے. اس مخالفت کے باوجود پاکستان میں آج بھی جس چیز کی سب سے زیادہ ضرورت ہے, وہ جب تک یہ لوگ اپنا رویہ تبدیل نہیں کریں گے, جب تک حکومت اور اپوزیشن اس فرق کو مٹا کے اپنے خارجی تعلقات میں ایسے نہیں بیٹھیں گے, تب تک مشکلات جو ہیں وہ رہیں گی. بالکل. اچھا یہ ایک تو یہ ہو گیا کہ پہلے آپ نے گالی دے بھی لی اور پھر یہ کہا کہ جی اس کا ذاتی خیالات ہیں, ہمارا پارٹی کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. اگر آپ دیکھیے تو اب تک کی جتنی بھی وارداتیں ہیں وہ انہوں نے بعد میں ذاتی یہ ایک طریقہ کار ہے, یہ اسی طرح سے میرا خیال ہے کہ یہ سیاست کرتے ہیں, مگر الٹیمیٹلی اس کا نقصان ان کو بھی ہے اور پاکستان کو بھی ہے. اور ظاہر ہے کہ ہم سب کو پاکستان کا مفاد سب سے پہلے عزیز ہے, اور ہمیں اس کے علاوہ کوئی جو یعنی ان کو سیاسی نقصان سیاسی پارٹیز کو ہوتا رہتا ہے, ٹائم کے ساتھ وہ گین کر جاتی ہیں, ٹائم کے ساتھ لوز کر جاتی ہیں, لیکن پاکستان کو جو نقصان ہوتا ہے وہ ایک سیریس اس کا ایفیکٹ آتا ہے. وہ جو دھرنے والا نقصان ہوا وہ آج تک وہ نقصان جو ہے اس کا اندازہ بھگت رہے ہیں. اب جو اچھی چیز ہے نا, پازیٹیو چیز ہے, دنیا سنجیدہ نہیں لے رہی ہے. یہ بات اس ایلیمنٹ کو بالکل سنجیدہ نہیں لے رہی. لیکن انہوں نے آئی ایم ایف کو خط لکھا, انہوں نے امریکن صدر کو خط لکھوایا, تو انہوں نے کہا کہ جی نہیں وہ اب سنجیدہ نہیں لے رہے. یہ جتنا مرضی بڑی بھڑک مار لیں, جتنا مرضی بڑا الزام لگا لیں, جو کہ لیں, دنیا کو لگتا ہے کہ ٹک ٹاک کریے. انہوں نے رقمہ ساڑ چھڑیاں نے, دنیا نہیں بدلن ڈی, لوگ جو ہیں ان کی باتوں کو سنجیدہ نہیں لے رہے, اور پاکستان کو باہر لوگ سنجیدہ لے رہے ہیں, اور پاکستان کے اندر سرمایہ کاری آنے والی ہے. اور ابھی ایک ہائیلی پلیسڈ ڈیلیگیشن جو ہے, یعنی اعلیٰ سطحی وفد, اس نے دورہ کیا, اور اس کی تفصیلات اب نے ہمارے مہمانوں سے سنی ہیں. فی الحال ایک بریک لیتے ہیں, بریک سے واپس آئیں گے تو بات کریں گے کہ پاکستان کے سابق وزیر اعظم میاں نواز شریف کے اوپر ایک کیس تھا جس کو اب نیب جنہوں نے بنایا تھا وہی ختم کرنے کی استدعا کر رہی ہے. ساتھ ہی ساتھ میاں صاحب اب ایکٹیو ہوتے جا رہے ہیں پالیٹکس میں. ان سارے ایشوز پر بات کریں. فی الحال ٹیک اے بریک. سچ کیا ہے اور فریب کیا؟ سچ جاننے کا حق آپ کا بھی ہے اور میرا بھی. کیا کر رہے ہیں ہم سچ کے ساتھ انصاف؟ سچ تو یہ ہے کہ سچ بولنا, سننا اور برداشت کرنا مشکل ہے. کوشش جاری رکھیں گے حقائق سامنے لانے کی اور جھوٹ کا پردہ چاک کرنے کی. پروگرام سچ تو یہ ہے میں دیکھیے سید انوار الحسن کے ساتھ رات 10:05 پر صرف پی ٹی وی نیوز پر.
मलूक शाह कुछ भी कर सकता है, मगर अपनी रोही की बात नहीं टाल सकता। जैसे कि हम सब जानते हैं कि क्लाइमेट चेंज एक बहुत बड़ी हकीकत है। सिकंदर आ रहा है शेर आलम। 25 साल के गबरू जवान होंगे शहजादा साहब। वेलकम बैक। रजी साहब, मियां नवाज शरीफ साहब ने कल अपनी बेटी जो ज़ाहिर है कि वज़ीर पंजाब है, उनके साथ अड्डा प्लाट के ऊपर एक तंदूर का दौरा किया, और चूँकि रोटी की कीमत जो है वो 16 रुपये मुकर्रर की गई है पंजाब हुकूमत की जानिब से, और यहाँ पर ऐसा कई बार होता है कि जो सरकारी रेट होता है अशिया का वो कुछ और होता है, और जो ग्राउंड पे सूरत हाल जारी होती है वो उससे कहीं ज़्यादा महंगी होती है। अब मरीम नवाज शरीफ साहबा जो हैं वो अपने वालिद साहब के साथ वहाँ पर गई हैं, और तंदूर के ऊपर जो गुफ्तगू जिस तरीके से उन्होंने रोटी पकवा के चेक की है और देखी है, इससे ये आपको तासुर मिलता है कि मियाँ साहब जो हैं बाकायदा तौर पे अब यानी महंगाई के मामले को खुद देख रहे हैं, डील कर रहे हैं। देखिए, पंजाब की हद तक जो है मरीम नवाज शरीफ साहिबा ने बहुत सारे लोगों को सरप्राइज़ किया है। वो जिस तरह से आके उन्होंने मामलात को संभाला है, उससे उनके नाकदीन भी कहने पे मजबूर हो गए हैं कि उनका होमवर्क पूरा था। ठीक है, बस आप ये अंदाज़ा करें कि पंजाब के हवाले से अगर हम बात करें तो यहाँ पे जो डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर लोगों की तकर्रियों के हवाले से कितनी बातें हमने सुनी। ठीक है, कितने किस्से जो थे वो तश्तज़बाम हुए, लोगों के ज़ुबान ज़द-ए-आम हुए। इस वक्त भी आप अंदाज़ा करें कि उनका मरीम साहिबा का होमवर्क ऐसा है कि अगर इस ज़िले में इस एक पोजीशन के ऊपर, सर्टन पोजीशन के ऊपर एक बंदा लगाना है, और वो बंदा जो है अगर वो ऑप्शन नहीं है तो उनके पास 3 ऑप्शन की लिस्टें भी मौजूद हैं, उनके साथ वो इंटरव्यू भी कर चुके हैं। उनको पूरा उनका कच्चा छठा भी पता है कि ए बंदा किथे लचक जाता है, किथे चुक जाता है, इसके अंदर क्या कमी है, इसके अंदर क्या खामी है। यानी इतना होमवर्क तक, मैं सिर्फ एक शोबे की बात कर रहा हूँ, उन्होंने किया हुआ। दूसरी गल है भाई खान पीन का मसला होवे ते कश्मीरी ने, वो तो अथॉरिटी है ना जी। फिर नहीं अगर मियाँ साहब ने कल कहा है कि रोटी जो है ना ये तो बड़ी अच्छी है, तो इसका मतलब रोटी वाकई अच्छी है। ये बात अच्छा, जब ये बात मियाँ साहब कह रहे थे तो मियाँ साहब के चेहरे के ऊपर जो स्माइल था और आंखों में जो वो ये बता रहा था कि वाकई रोटी जड़ी आई थी है, और यकीन करें देखने वालों के मुंह में पानी भी आया। फरूक साहब ਤੁਹਾਡੇ मुंह में भी आया। असल मसला ये है, नहीं दूसरी बात क्या है, एक बंदा होता है जिसको जमीनी हकायक का पता होता है। ये बंदा होता है वो आप मियाँ साहब की आपने वो बातें भी सुनी हुई है ना कि जो उन्होंने अपनी वजारत आला के दौर से भी पहले लाहौर में जिस जगह से उन्होंने कुलचे खाए थे उनको वो भी याद है, जहाँ से वो चने खाए थे उन्होंने, हैं वो भी जगह उनको याद है, उनको ये सारा कुछ मालूम है, और ये बड़ी अच्छी बात है। अच्छा, कहाँ के बदमजा हैं, कहाँ के अच्छे मजेदार हैं, वो उन्हें पता है। मियां साहब की दोस्ती हो जाती है, हाँ वो दोस्त रहे। तो ये जो अच्छा, एक तो पहली बात मैं ये कहूँ कि ये जो सस्ती रोटी वाली बात है ना, हम जब आपने अभी बात की ना सुमरो साहब ने कि गुर्बत भी और महंगाई भी कमी, आप भी बात कर रहे थे, ये गुर्बत और महंगाई को कम करने के मुख्तलिफ तरीके होते हैं कि आप जो चीज़ सबसे ज़्यादा लोगों की ज़रूरत में है वो उनको किस तरह आसानी से और सस्ती किस तरह पहुंचा सकते हैं। अगर इस वक्त सस्ती रोटी लोगों को दी जा रही है या देने की कोशिश की गई है, तो मेरा अपना ये ख्याल है और हुकूमती हलकों का भी ये ख्याल है कि ये 16 रुपये भी अभी रेट ज़्यादा है, इससे भी कम कीमत पे रोटी सप्लाई की जा सकती है। सिर्फ सिस्टम को बेहतर करने की ज़रूरत है। पर मैं इसमें हुकूमत से ये रिक्वेस्ट करूँगा कि वो इसके 2 दर्जे मुकर्रर कर दें। एक तो ये है कि आपने देखा कि यूटिलिटी स्टोर्स पे, और आपने देखा कि जो बाकी जितने ये सारे बाज़ार मॉडल बाज़ार लगते रहे हैं, वहाँ पे गरीबों के लिए आटे की कीमत जो है वो कम थी और रूटीन में आटे की कीमत ज़्यादा थी। इसी तरह क्या ऐसा मुमकिन नहीं है कि हुकूमत कोई ऐसी स्कीम बनाए कि इतनी वो लोगों के बारे में कोई कुछ ना कुछ कार्ड दे दे उनको,
जैसा भी है, एक सस्ती रोटी स्कीम शहबाज शरीफ साहब ने भी शुरू की थी माजी में। अब ये किया जा सकता है कि वो सस्ती रोटी जो है ना, वो प्रायोरिटी पे, तरजीही बुनियादों पर लोगों को जो ज़रूरतमंद ज़्यादा है उनको कम कीमत पर दी जाए। मिसाल के तौर पे जहाँ 16 रुपये रोटी की कीमत है, उनको अगर 8 रुपये की 10 रुपये की मिलती है, दे दी जाए। बाकी लोगों से आप 16 रुपये वसूल करते जाए, बाकी लोगों से आप कहीं किसी जगह पे 18 रुपये वसूल करने पड़ते। पर ये जो एक नाजायज़ मुनाफाखोरी है, इसको भी कम करने की ज़रूरत है। आप देखिए ना कि गंदम का रेट क्या है और उस रेट के मुताबिक जिस वेट की रोटी वो सप्लाई करते हैं वो कितने की है। भारत में मैं कल देख रहा था ऐसे ही कि भारत में हमारे साथ गंदम का रेट रजी साहब तकरीबन कोई वहाँ 3400 रुपये पाकिस्तानी जो है, ये वहाँ पे 40 kg का रेट बनता है गंदम का जो रेट है, लेकिन वहाँ रोटी की जो कीमत है वो कम है। नाजायज़ मुनाफाखोरी नहीं है ना, यहाँ इस नाजायज़ मुनाफाखोरी को रोकने की ज़रूरत है। अगर मरियम बीबी ने ये खुद सड़कों पे आके, खुद बाज़ारों का दौरा करके उन्होंने चेक करना शुरू किया है, तो साथ वो ये करें कि अपना एक नेटवर्क बनाए। वो सीएम हैं, उन्होंने सीएम के तौर पे हर जगह पे नहीं पहुंच सकती वो। लाहौर के बारे में जैसे अभी रईस साहब ने कहा, लाहौर में देखिए उन्होंने एक इजलास किया, उसमें उन्होंने लाहौर की सीवरेज, पानी की सप्लाई, सड़कें जो हैं, इन सब के बारे में, तरक्याती मनसूबों के बारे में डेडलाइन दे दी कि भाई 3 महीने के अंदर अंदर आपने ये काम करने हैं। अच्छा, इस तरह मेरी इतला के मुताबिक जो बाकी बड़े शहर हैं पंजाब के, उन सब के बारे में भी इस तरह की स्कीम बनाई जा रही है कि जहाँ जहाँ जो तरक्याती मनसूबे नामुकम्मल है वो किए जाएँ, ये किए जाएँ। और अगर उनको ये नवाज शरीफ साहब की पिदराना शफकत के साथ साथ मैं समझता हूँ जो एक उनकी सुपरविजन है, उनका बहुत एक्सपीरियंस है मुल्क को, पंजाब को, सूबे को पूरे लेवल पे रन करने का, जिन चीज़ों पे वो मशवरा दे सकते हैं और दे रहे हैं यकीनी तौर पे, मेरा ये ख्याल है कि जो वो पंजाब के अवाम के लिए बतौर वज़ीर आला मरीम नवाज़ कर सकती हैं, उनकी परफॉर्मेंस जो है वो उससे भी कहीं ज़्यादा बढ़ जाएगी। और उनको पता होगा कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिनके बारे में मियाँ साहब ज़्यादा बेहतर जानते हैं, और ये बेसिकली मामला इक़्तिदार का नहीं है, बेसिकली मामला सर्व करने का है। अगर सर्व करते हैं यहाँ पंजाब में और ऊपर शहबाज शरीफ साहब सर्व कर रहे हैं, तो मेरा ख्याल है कि ये एक बहुत अच्छा इम्तिजाज है। देखिए, पाकिस्तान के अवाम की जरूरत भी है कि सर्व किया जाए। बिल्कुल ये जरूरत है, पहली तरजीह अवाम होने चाहिए। हाँ, ये जो है प्रायोरिटी अवाम, भाई अवाम को हम पिछली सफ पे रखते हैं। अगर आज ये निकलता है कि अवाम जो है वो महंगाई में पिस जाते हैं। माजी की हुकूमत ने ऐसे ही किया, जिसका नतीजा ये है अब तक हम भुगत रहे हैं। अच्छा, ये आपने, मैं एक बात करना चाहता, मैं ये कहना चाह रहा था, अभी आपने कहा ना कि जो यानी मरीम नवाज शरीफ साहब हर जगह पे नहीं जा सकती, ये बात बिल्कुल दुरुस्त है, हर जगह पे नहीं जाना भी नहीं चाहिए, और जाना भी नहीं चाहिए, पूरा सिस्टम मौजूद है। अच्छा, सिस्टम मैं आपसे गुजारिश करूं कि है एक सिस्टम मौजूद है, अब उसको चेक रखने के लिए भी जरूरत है ना लोगों की। वैसे मैं आपसे गुजारिश करूं कि बिलाल यासीन साहब पिछली बार भी शायद वजीर खुराक ही थे, इस बार भी देख रहा हूं वजीर खुराक बहुत एक्टिव हैं। उन्होंने, मुझे याद है जब पहले पंजाब में गवर्नमेंट थी इनकी, तो वो कोई ऐसा दिन नहीं होता था जब वो इन चीजों को चेक करने के लिए खुद नहीं जाते थे। इसी तरह इस बार भी वो खुद छापे मार रहे हैं, ये गंदम, ये जो रोटी है इस मामले के ऊपर, तो चीजें बाहर नेटवर्क मौजूद है, बेहतरी की तरफ जा रहा है, और इससे मुझे लगता है कि बेहतरी आ जाएगी जल्दी। इसमें एक बात हम ऐड भूल रहे हैं, वो ये है कि रोटी ऐप के नाम से एक ऐप इंट्रोड्यूस करवा दी गई है। अगर आपके किसी जगह के ऊपर आपको मसला दरपेश है, आप उसके ऊपर कंप्लेंट करेंगे और रियासत जो है उसके ऊपर एक्शन लेगी। असल में हुआ क्या है, मैं एक थोड़ा सा पस मंजर बयान करता चलूं। असल में हुआ ये है कि जब कोरोना आया तो दुनिया के अंदर बाकी चीजें जहां पे डिस्टर्ब हुई, वहां पे ज़राअत भी डिस्टर्ब हुई, और ख़ास तौर पे जो गंदम प्रोड्यूसिंग कंट्री थे वहां पे एक फसल का ब्रेक आ गया या डिले आ गया या कम फसल हुई, जिसके नतीजे में आज से साल पहले, पिछले साल गंदम की जो कीमत थी वो 8500 रुपए पाकिस्तानी रुपयों में, एक तो डॉलर हमारा बढ़ के 307 पे चला गया था, 307 पे, एक बात। दूसरा, इंटरनेशनल गंदम की कीमतें डॉलर टर्म में बढ़ गई, तो 8500 रुपए पर मॉड पर 40 kg तक कीमत चली गई। एक हमने डॉलर को कंट्रोल किया, हम उसको 278 पे लेके आए, एक तो वो फर्क पड़ा, और दूसरा दुनिया ने जो गंदम का ब्रेक लिया था वो उगाना शुरू हो गई। अब गंदम दोबारा 2800, 2900, 2600 के ऊपर रेट के ऊपर आ गई है।
یہ جو 8500 پہ گئی تھی یہ ہمارے تمام نان بھائیوں نے اور یہ جو سارے لوگ تھے انہوں نے گندم ریٹ مقرر ہوا، اس کے حوالے سے ریٹ مقرر کیا تھا. اسی لیے جو فاروقی صاحب نے فرمایا کہ روٹی کا ریٹ مزید کم ہونا چاہیے، وہ اس لیے کہہ رہے ہیں کہ ایگزیکٹلی اب گندم کا ریٹ جب آدھا رہ گیا ہے بھائی تو پھر روٹی کا ریٹ بھی آدھا ہونا چاہیے، 10 روپے پہ واپس آنی چاہیے. اور یہ انشور کرنا ہے گڈ گورننس نے، اور ہم یہ توقع کرتے ہیں کہ مریم نواز شریف صاحبہ اس کو انشور کریں گے. امداد صبرو صاحب، آپ نے دیکھا ہوگا کہ میاں نواز شریف صاحب جو ہیں وہ مختلف اجلاسوں میں بھی بیٹھتے ہیں ساتھ اور چیزوں کو دیکھ رہے ہیں، تو ان کے بارے میں یہ کہا جاتا تھا کہ جناب میاں صاحب تو گھر بیٹھ گئے، وہ تاثر تو ختم ہو گیا نا. تو کل میاں صاحب باقاعدہ خود روٹی کی قیمت چیک کرنے کے لیے پہنچ گئے. دیکھیے دو باتیں ہیں، ایک تو میاں صاحب کا اور مریم نواز صاحبہ کا، اور میاں صاحب کا ایکٹیو ہونا بہت ضروری ہے. ویسے میں اس پر بھی آتا ہوں. جو میاں صاحب کا اور مریم نواز صاحبہ کا تندور پہ جانا، یہ اس بات کو ظاہر کرتا ہے کہ وہ جو بابو رپورٹ دیتے ہیں نا اوکے کی، اس پر یقین نہیں کرتے. ورنہ آپ نے روٹی کی قیمت مقرر کر دی اور آپ کو ڈی سی بتا دے گا، سب بچے کی آواز آ رہی ہے تو بس ٹھیک ہے، آواز تو اس پر یقین کرنے کو تیار نہیں ہے، کیونکہ ہمارا سسٹم کافی سارا ناکارہ ہو چکا ہوا تھا. کوئی بابو کام کرنے کو تیار نہیں ہے، جس کی جو ذمہ داری ہے وہ ادھر. دیکھیں نا ہمارے یہاں مارکیٹ کمیٹیاں ہوا کرتی تھی، وہ جا کر بازاروں میں قیمتیں چیک کیا کرتی تھی. مجھے تو نہیں یاد پڑا کہ ہم جب کبھی بھی کوئی جاتے ہیں کوئی چیز خریدنے تو وہاں پہ جو ریٹ لسٹ ہے اس کے اوپر پراپر عمل ہوتا ہو. ٹھیک بات ہے. ٹھیک ہے، تو یہ اوکے کی رپورٹ، سب اچھا ہے کی رپورٹ پر یقین نہیں کرے. دوسری چیز دیکھیں، جب آپ حکومت میں ہوتے ہیں تو پھر آپ کا موڈ کچھ اور ہوتا ہے، پھر آپ گورننس کی طرف توجہ دیتے ہیں. ہمارے یہاں لوگوں کو اس چیز کی لت ڈالی گئی ہے، عادت ڈالی گئی ہے کہ آپ حکومت میں ہو کر بھی اپوزیشن میں ہوں، یا بڑھ کے ماریں. بڑھ کے ماریں. ٹھیک ہے، تو لہٰذا جو نواز شریف صاحب وہ جو اپنی صاحبزادی کی رہنمائی کر رہے ہیں، اجلاسوں میں بیٹھتے ہیں بطور پارٹی کے قائد کے، اور پھر ان کو گائیڈ کرتے ہیں، یا جہاں ظاہر ہے مریم نواز صاحبہ کا تو پہلے تجربہ نہیں تھا نا براہ راست حکومت کرنے کا، تو وہ اگر گائیڈ ان کو کرتے ہیں اور پھر وہ اپنی سیاسی وہ جو بیان بازی ہے، اپنے مخالفین کو للکارتے نہیں ہیں، بڑی بھڑک نہیں مارتے، تو وہ جو لوگ دیکھتے تھے کہ ان سے پہلے والے جو وزیر اعظم تھے وہ تو کہتے تھے کہ میں تو نہیں چھڑاں گا. وہ امریکہ میں جا کر بھی وہاں پر جلسہ کر کے اور اپوزیشن لیڈر کے طور پر خطاب کرتے تھے، اے سی اتروانے کی باتیں کرتے تھے. تو لوگوں کو یہ کمی محسوس ہو رہی ہے. آہستہ آہستہ یہ جب 5 سال ہو جائیں گے نا تو پھر لوگ پرانے اس پہ آ جائیں گے کہ یار حکومت کرنے والا جو ہوتا ہے، جو حکمران پارٹی ہوتی ہے، وہ پھر ایک اور موڈ میں چلی جاتی ہے. اپوزیشن پارٹی دوسرے موڈ میں چلی جاتی ہے، وہ چیک رکھتی ہے حکومت کے اوپر اور حکومت کرتی ہے گورننس. تو میرا خیال ہے اس لیے لوگ جو ہے نا یہ سوچ رہے ہیں، یا جو لوگ یہ سوچتے ہیں کہ نواز شریف صاحب کیوں خاموش ہیں، کیوں چپ ہیں. بھائی وہ جو ڈیلیور کرنا ہے، بنیادی طور اب تو وقت ہے ڈیلیور کرنے کا. بنیادی طور پہ غور صاحب جو اس وقت سب سے بڑی ضرورت ہے نا جی، جو گورنمنٹ کر سکتی ہے، دیکھیں کچھ چیزیں ایسی ہیں نا کہ آپ نے انڈسٹری لگے گی، اس کے آپ رزلٹ دیکھیں گے، آپ باقی چیزوں میں بہتری لائیں گے، دوست ملکوں کو لے کے آئیں، جس نے سرمایہ کاری کرنی ہے وہ آ جائے. لیکن اصل جو اس وقت ہے نا ایک گڈ گورننس کی جو ضرورت ہے، اس کا تقاضا یہ ہے کہ آپ جو بنیادی اشیاء ضروریہ ہیں ان کی قیمتیں کم کروائیں. یہ ڈائریکٹ جو چیزیں عوام کو متاثر کر رہی ہیں، عوام کو اس میں سے نکالیں. عوام کو دال اور روٹی جو ہے، دال اور روٹی کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ وہ دال ہی انہوں نے ظاہر ہے دال روٹی سے مراد ہے کہ مطلب یہ ہے کہ جو روٹین کا کھانا ہے، جو روٹین کا ان کا کھانا ہے. آپ دیکھیے کہ یہاں پہ سبزیوں کے نرخ جو وصول کیے جاتے ہیں، منڈی سے لے کے مارکیٹ تک جو چیز آتی ہے اس کی قیمت میں کتنا اضافہ ہو جاتا ہے. اگر گورنمنٹ جو ہے سکسیسفلی اپنا نیٹ ورک مانیٹرنگ چیکنگ کا سسٹم اتنا بہتر کر لیتی ہے تو میرے اپنے خیال کے مطابق بہت سے مسائل حل ہو سکتے ہیں. ایک ہے مہنگائی، دوسری مصنوعی مہنگائی بہت زیادہ ہے. یہ مصنوعی مہنگائی بالخصوص جو ہمارا جو اپنا ہے نا فوڈ انفلیشن، اس کا سبب بنتی ہے جی. کہ ہمیں ہر چیز جو ہے لوگوں کو جب مہنگی ملے گی، آپ دیکھ لیں آپ ایک علاقے میں رہ رہے ہوں گے تو پتہ چلے گا وہاں ریٹ کچھ ہے، دوسرے علاقے میں اسی چیز کے ریٹس مختلف وصول بہت فرق ہے. گڑی چوک میں ریٹ ہو رہا ہے، شاد باغ میں ریٹ ہو رہا ہے. اچھا جو چیز اور کرنے والی ہے، جو میں چاہوں گا کہ میں مریم نواز صاحبہ یا حکومت چاروں صوبائی حکومتوں کے نوٹس میں لاؤں، وہ یہ ہے کہ خالص چیزیں، ہمیں دودھ خالص نہیں ملتا، ہمیں مرچیں خالص نہیں ملتی، ہمیں نمک خالص نہیں ملتا، ہمیں گھی خالص نہیں ملتا. چیزوں کے ریٹ کنٹرول کرنے کے ساتھ ساتھ کوالٹی کنٹرول جو ہے نا وہ بھی بہت ضروری ہے. ہمارے ہسپتال بھرے ہوئے ہیں، آپ اگر کوالٹی کنٹرول کریں گے تو آپ کا جو صحت کے اوپر خرچہ ہوتا ہے ریاست کا وہ کم ہو جائے گا. اچھا رضی صاحب آپ ضرور بات کیجئے گا، لیکن میں آپ کو جو سوال کرنا چاہتا ہوں وہ کر دوں تاکہ آپ دونوں چیزوں کا ایک ساتھ جواب دے دیں. وہ یہ ہے کہ ایک کیس بنا میاں نواز شریف صاحب کے اوپر، جو ایک گاڑی ان کو تحفے میں ملی تھی
उस हवाले से एक केस बनाया गया नैब की जानिब से, तोशा खाना गाड़ियों का रेफरेंस से कहा जाता है। अच्छा, अब वो केस जो है वो नैब ही कह रहा है कि जनाब इसको केस को ख़त्म कर दें और ये बरी कर दें मियां साहब को इस केस में। इस पर भी थोड़ा आप जरा मैं रोशनी इसमें अर्ज डालिए। करता हूँ, लेकिन अगर आपको याद हो तो गुज़िश्ता साल सुगरो साहब ने हमें इनवाइट किया था और हम केंचर झील गए थे। जी जी। और जब हम कराची से ठट्ठा की तरफ रवाना थे तो रास्ते में 10 रुपए किलो टमाटर बिक रहा था, कहीं 12 रुपए किलो बिक रहा था, सड़क के इर्द गिर्द और ढेर लगे हुए थे टमाटरों के। और जब हम वो घूम के अगले दिन कराची पहुंचे तो कराची में वही टमाटर 50+ रुपए के ऊपर मिल रहा था, यानी 10 और 50 का फर्क है पड़ चुका था सिर्फ ठट्ठा से कराची पहुंचने तक। देखिए, आगे बढ़ने से पहले इस वक्त सरकार एसी को 1.5 करोड़ की गाड़ी की बजाय 2.5 करोड़ की गाड़ी भी दे दे तो वो रेट्स पे फर्क नहीं पड़ सकता। इसके लिए हमें जो कामयाब मॉडल है उनकी तरफ जाना पड़ेगा। ये अपने हमसाए, मशरकी हमसाए के अंदर देख लें, उन्होंने किसान के और कंज्यूमर के दरमियान कोई लेयर ही नहीं छोड़ी। मतलब लाहौर शहर में क्यों 20 मंडियां या 20 पॉइंट नहीं हो सकते जहां पे बराह रास्त किसान अपनी प्रोड्यूस लेके आए, प्रोडक्शन लेके और कंज्यूमर वहां पे पहुंचे और वो उससे खरीदे, ठीक है। और वो मिडल मैन जो है, इस वक्त हम मिडल मैन माफिया के हाथों यरगमाल बने हुए हैं और वो प्राइस के अंदर कमी नहीं आने देगा, स्टेबिलिटी नहीं आने देगा। क्यों? ब्लैकमेल करता है। उसको 5% या 2% कमीशन मिलना है, तो वो अपना 2% बढ़ाने के लिए आपका और मेरा 98% बढ़ा देता है। कामयाब तजुर्बा मेरे गाँव में, मेरा तहसील है जो है, वहाँ पे सब्जियां बहुत महंगी बिकती थी। कुछ लोग थे जो सब्जी खुद जाके खरीद के आते थे खेतों से और उन्हें आगे ठेले लगा दिए उससे आधे रेट पर, तो वो जो ओरिजिनल सब्जी मंडी थी वो बाहर आ गई। वो लोग वहीं पे, मतलब सारा का सारा, यानी वो जो पुराने दुकानदार थे वो 4-5 गुना ज्यादा बेच रहे थे। मैं आपको इससे एक और बात बता दूं, मेरा होम टाउन है साहिवाल, जहाँ पैदाइश है, वहाँ पे फल हमेशा सस्ता होता है, पूरे पाकिस्तान से सस्ता होता है। क्यों? वहाँ की मंडी ने ये तय कर दिया है कि जो सेलर आएगा उससे हम कमीशन नहीं लेंगे, तो ज्यादा से ज्यादा सेलर वहाँ पे अपना ट्रक लेके आते हैं। कोयटा से कोई चला तो उसका टारगेट लाहौर की बजाय साहिवाल होगा, क्योंकि वहाँ पे मुझे कमीशन नहीं पड़ेगा। सप्लाई ज्यादा हो गई, डिमांड उतनी ही है, रेट कम हो गया। फूड बास्केट, ये खिता पूरे का पूरा फूड बास्केट है। जी, उस फूड बास्केट का आप फायदा पहुंचाएं। यही हमारे जो सदर हैं आसिफ जरदारी साहब, उनका यही विजन है। वो कहते हैं पाकिस्तान को आप फूड बास्केट बनाएं और हमारी जो बहुत सारे मसाइल हैं माशी वो हल हो जाएंगे। अच्छा, ये जरा मुझे प्लीज इस बारे में बताएं। अब आ जाइए उसके ऊपर। देखिए, नवाज शरीफ साहब ने, मेरे इल्म के मुताबिक, हो सकता है मेरे से गलती हो रही हो, लेकिन नवाज शरीफ साहब ने जब एटमी धमाके किए तो उस वक्त पाकिस्तान के लिए मजमूई तौर पे मुस्लिम वर्ल्ड के अंदर बहुत ज्यादा प्यारो मोहब्बत के जमजमे बहना शुरू हो गए। ठीक बात है। हमारे कई दोस्तों ने जो सऊदी अरब में या यूएई में या कतर में मुकीम थे, उन्होंने हमें बताया कि उनको रोक के बाकायदा प्यार किया जाता है, खराज तहसीन पेश किया जाता है। उस वक्त एक गाड़ी आई तोहफे के तौर पे नवाज शरीफ साहब को, धमाकों के बैकग्राउंड के अंदर ना, उस गाड़ी का इंदराज तोशा खाना के अंदर नहीं हुआ, क्योंकि वो उनको बुलेट प्रूफ थी, प्रोटेक्शन के लिए दी गई। अब आपने घसीट के पहले उसको विक्टिमाइज करने के लिए तोशा खाना में डाला, और उसके इन्वेस्टिगेशन में सिर्फ ये बात सामने आई है कि जी वो तो तोशा खाने का हिस्सा ही नहीं थी। अच्छा, ये फरूकी साहब, मेरा ये सवाल है कि ये इन्वेस्टिगेशन में बात इतने सालों बाद जाके सामने आई है, इतना अरसा जो इस मामले को मुसलसल प्रोपेगेट किया गया, सर ये इसका भी तो कोई अजाला होना चाहिए। इसीलिए नैब जैसा इदारा जितना मर्जी उससे अच्छा कह लें, जब तक वो लोगों को ब्लैकमेल करेगा, जब तक वो लोगों के साथ ज्यादती करेगा, जब तक वो सियासतदानों को बिलखुसूस बदनाम करेगा, कोई भी इदारा जब इस तरह का इदारा बन के वो सियासतदानों को बदनाम करने के लिए मुकदमात दर्ज करेगा और उसकी तफ्तीश को इस तरह आगे बढ़ाएगा, फिर इसका नतीजा यही निकलेगा। आज ये एक केस ये भी है, एक वो भी है तोशा खाना का दूसरा केस भी। उस केस में कहा जाता है जी तोशा खाने के केस में वो बरी हो गए और हम रह गए। उनका केस क्या है? वो क्या है? गलत असास से डिक्लेयर करने का, झूठ बोलने का, बेईमानी करने का, बदनीयती का। वो केस और है, ये केस और है। ये बहुत अच्छी बात है कि अगर मियां नवाज शरीफ साहब और इसके अलावा बाकी जो दीगर सियासी कायदीन, मैं समझता हूँ जितने भी हैं, जिनके ऊपर भी इस तरह के मशकूक केसेस बने हुए हैं, ये सारे खत्म किए जाने चाहिए। जो नैब का बेजा खौफ है, जो वो भी खत्म होना बहुत बेजा मुकदमात हैं, वो खत्म होने चाहिए। जो हमारी ब्यूरोक्रेसी है वो अपने काम से गई। वो क्योंकि डर ये रहता है कि आपने इधर को काम किया
ادھر آپ کو کہیں نہ کہیں پھنسا لے کے یہ جو آج کا جو فیصلہ ہے اس کو میں کسی ایک سیاستدان کے لیے محض نہیں سمجھتا، میں باقی سیاستدانوں کے بھی اس کو ایک کلین چٹ سمجھتا ہوں. یہ نواز شریف صاحب کی اکیلی نہیں ہے، باقی لوگوں کے بھی کلین چٹ ہے کہ بھی کس طرح سے بعض اوقات ناجائز مقدمات بنائے جاتے ہیں، ان کو چلایا جاتا ہے. ان کو گاڑی بھی میرا خیال ہے نواز شریف صاحب کو شاید گیلانی صاحب کے گیلانی صاحب نے شاید ان سے کہا تھا کہ یہ آپ کی ہے. گیلانی صاحب نے دیکھا تھا کہ ان کی گاڑی ادھر کھڑی ہے ہاں. اور انہوں نے امانت بحقدار رسید کیا. جب وہ پرائم منسٹر بنے گیلانی صاحب، یہ نہیں کہ نواز شریف صاحب نے اپنی وزارت عظمیٰ کے دور میں وہ گاڑی لی، بلکہ یہ گیلانی صاحب نے ان کو گاڑی جو تھی یہ نواز شریف صاحب کو دی کہ جناب یہ گاڑی آپ کے لیے اس طرح سے آئی تھی. تو یہ اچھا وہ جو گاڑیوں کی قیمت ہوتی ہے وہ ظاہر ہے کہ ایک گورنمنٹ کی پالیسی ہے. اچھا میں یہ بھی اس سے ایگری نہیں کرتا کہ حکمرانوں کے لیے کوئی بہت زیادہ مراعات والی پالیسیاں بننی چاہیے. یہ ان کو خود غور کرنا چاہیے، پارلیمنٹ کو غور کرنا چاہیے، ہمارے سیاسی قائدین کو غور کرنا چاہیے. انہوں نے اتنی مراعات نہیں لینی جتنی کہ پاکستان ظاہر ہے. اصل میں تو دیکھیں بات یہ ہے کہ مراعات تو ملنی چاہیے غریب آدمی کو، سبسڈی ملنی چاہیے غریب آدمی کو، ورکنگ کلاس کو ملنی چاہیے. حکمران جو ہیں وہ غریب نہیں ہوتے، کیونکہ اگر حکمران یہاں پر غریب بننے شروع ہو جائیں تو سلسلہ جو ہے وہ دوسری طرف چل پڑے. بہرحال پاکستان میں حکمران جو ہیں ان کو فائدہ زیادہ ملتا رہا ہے ماضی میں، اور ان کی بدنامی بہت ہوئی ہے. یہ جو توشہ خانہ میں گاڑی کا ریفرنس ہے جس سے میاں نواز شریف صاحب کے حوالے سے اب نیب جنہوں نے کیس بنایا تھا وہی کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ غلطی ہو گئی، یہ غلط کیس بنا. مگر اتنے سال تک جو ان کے سیاسی مخالفین نے ٹرولنگ کی ہے اس کا ذمہ دار کون ہے؟ جھوٹ بولنا، فیک نیوز کے خلاف جب تک سخت اقدامات نہیں ہوں گے اس سلسلہ رکے گا نہیں. یہ ہمارا آج کا پروگرام تھا. اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. آپ سے ملاقات ہوگی کل. اللہ نگہبان.